आदाब अर्ज़ है। उर्दू ख़बरनामा MCN में मैं ज़की सिद्दीकी आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, ख़बरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम ख़बरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। शहर अतराफ में जो शुखरोश से मनाया गया गुरु पूर्णिमा का त्यौहार, मरकजी वजीर नितिन गडकरी भी अपने गुरु मंगलनाथ महाराज का आशीर्वाद हासिल करने पहुंचे उनकी समाधि पर, और काफी देर तक की मच्छिंद्रनाथ मंदिर में पूजा अर्चना। फीडर लाइन और मेन पाइपलाइन पर लिए गए नल कनेक्शन तोड़ने की मुहिम जोरों शोर से जारी। सिडको N5 से N7 तक पानी फराहमी के लिए मौजूद 400 मिलीमीटर कुतर वाली लाइन पर लिए गए 2 कनेक्शन किए गए मुनक़ता और 2 अफराद के खिलाफ दर्ज करवाई गई FIR। तारीखी शहर औरंगाबाद का नाम तब्दील करने पर जोरों शोर से होने लगी है सियासत। कुल जमाती कमेटी की जानिब से गुज़िश्ता रोज शहर में निकाला गया मोर्चा, तो MLC अहमदास दानवे भी करने लगे मुखालिफत करने वालों पर तनकीद। और MLC अहमदास दानवे को विधान परिषद के अपोजिशन लीडर का ओहदा दिए जाने का इम्कान। दानवे को शिंदे ग्रुप में जाने से रोकने के लिए तो नहीं है ये पेशकश, शहर में चर्चे हैं जारी। अब खबरें तफसील से। गुरु पूर्णिमा के मौके पर अकीदतमंदों ने बारिश में भीगते हुए रेणुका देवी के दर्शन किए। अयार है कि बीड़ बाईपास पर वाक़े इस मंदिर में गुरु पूर्णिमा रिवायत व एहतमाम से मनाई जाती है। बीड़ बाईपास पर वाक़े रेणुका देवी के इस मंदिर में इस मौके पर सोनाईकर महाराज ने मंदिर की प्रतिमा प्रतिष्ठा की। आया रहे के भक्त परिवार की जानिब से हर साल आषाढ़ पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा के बतौर मनाया जाता है और महाभारत व पुराणों के तख्लीक़कारों को वंदन किया जाता है, और इसी दिन को इन व्यासों का जन्मदिन भी तस्वुर किया जाता है। इसलिए गुरु पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं। महर्षि व्यास ने हिंदू तहजीब व सकाफ़त को कई धर्म ग्रंथ अता किए हैं और महर्षि व्यास को भारतीय संस्कृति के मेमार कहा जाता है। इसी ज़िमन में इमसाल भी गुज़िश्ता रोज़ गुरु पूर्णिमा अक़ीदत व एहतराम से मनाई गई और बीड़ बाईपास के मंदिर पर अक़ीदतमंदों का इज़्तिहाम देखा गया, जो बारिश में भीग भीग कर भी देवी के दर्शन कर रहे थे। मरकजी वजीर नितिन गडकरी बदरिया तैयारा औरंगाबाद पहुँचे और एयरपोर्ट से एलोरा रोड पर मौजूद देवगिरी वैली के स्वामी मच्छिंद्रनाथ मंदिर में मंगलनाथ महाराज की समाधि पर कलश चढ़ाया। वाज़ेह रहे कि आज गुरु पूर्णिमा थी और मंगल महाराज मरकजी वजीर नितिन गडकरी के गुरु हैं। 1.5 साल पहले वो इस दुनिया से चल बसे। नितिन गडकरी अक्सर मच्छिंद्रनाथ मंदिर आते हैं। आज भी गुरु पूर्णिमा की मुनासिबत से वो इस मंदिर आए और अपने गुरु मंगलनाथ महाराज को खिराज पेश करने के बाद मच्छिंद्रनाथ मंदिर में तकरीबन आधा घंटा उन्होंने पूजा अर्चना की। अपने इस दौरे में पूजा अर्चना और अपने गुरु को खिराज अक़ीदत के बाद मरकजी वजीर गडकरी ने सहाफ़ती नुमाइंदों से बातचीत की और औरंगाबाद शहर के लिए कौन कौन से तरक्याती मंसूबे बनाए गए हैं इस मुताल्लिक़ मालूमात दी। टोल नाक्यावरून आपण डायरेक्ट निघालो की रिंग रोडने डायरेक्ट एका पॉईंटवर जे येऊ तिथून और एक बंगलोरला जाईल, ज्यात पुणे ते बंगलोर 3.5 तासात रस्ता होईल, नवीन हायवे बांधला जाईल आणि तो तिथून एक पॉईंट जो आहे तो पुणे अहमदनगरच्या बाहेरून हा साधारणतः पाथर्डी वगैरे भागातून येऊन पैठणच्या बाहेरून हा आपल्या इथे संभाजीनगरला जालन्याच्या पुढे शेंद्राच्या पलीकडे जाईल। याला आम्ही ठिकठिकाणी जोडलेलं आहे। याच्यामुळे पुणे ते औरंगाबाद जे अंतर आहे ते केवळ 2.5 तासात पूर्ण होईल आणि याच्यातून सगळ्यात मोठा फायदा असा आहे की या रस्त्याने जात असताना याला एक सुरत आणि दक्षिणेकडे चेन्नई हायवे मिळणार आहे। त्यामुळे तिथून आपण त्या सोलापूरच्या आणि अहमदनगरच्या मध्ये जो हायवे तो येणार आहे तिथे मिळेल, तिथून आपण डायरेक्ट सुरतला गेलो तर मुंबई दिल्ली हायवेला जाता येईल आणि इथून वरती गेलो तर बंगलोरला जाता येईल आणि समृद्धी महामार्गाला जोडलं तर नागपूरला जाता येईल। म्हणजे एक प्रकारे हा औरंगाबाद ते बंगलोर, औरंगाबाद ते दिल्ली आणि औरंगाबाद ते नागपूर असा एकत्र म्हणजे हा हायवे सगळ्याचा द्रुतगती महामार्ग मिळेल। त्यामुळे याच्यातून एकदम फायदा होऊन दुसरा मागासलेल्या भागातून जाणार आहे। म्हणजे अहमदनगर जिल्ह्यातला जो दुष्काळी भाग आहे तिकडे, त्यामुळे तिकडे डेव्हलपमेंट चांगली होईल। याचा खर्च जवळपास 12,000 कोटी रुपये आहे। आता याचं DPR सुरू केलेलं आहे आणि येत्या 3-4 महिन्यात याचं लँड एक्विजिशनचं काम लगेच सुरू करू। कलेक्टर साहेबांना आत्ताच मी विनंती केली।
आणि हा रस्ता नक्कीच काम सुरू होईल. पुणे ते बंगलोर ग्रीनफील्ड रस्त्याला हा जोडत असल्यामुळे हा बंगलोर हायवे झाला. हा पुणे औरंगाबादच्या ऐवजी औरंगाबाद दिल्ली आणि औरंगाबाद टू सुरत चेन्नई, ह्या चेन्नईलाही पण पोहोचला डायरेक्ट. म्हणजे आता औरंगाबाद डायरेक्ट चेन्नईला, बेंगलोरला, दिल्लीला, पुण्याला, मुंबईला आणि इकडे समृद्धी महामार्गामुळे नागपूरला असं डायरेक्ट द्रुतगती मार्गाने जोडलं जाईल. हे काही ग्रीनफील्ड आहे. दुसरं औरंगाबाद ते पैठण हा जो रस्ता होता याला आम्ही 4 लेन करायचं ठरवलं. इथे काही न्यूज छापून आल्या होत्या, पण त्याला 4 लेन करणार आहे. याच्यामध्ये पाईपलाईन होत्या 2, त्याच्यामध्ये त्या 3 पाईपलाईन आहेत. त्याचं वाचून आम्ही DPR फायनल केला. पण बघितला हा 500 कोटी रुपयाचा रस्ता आहे. त्या 4 गावाच्या मधून जातो. मी त्याचं प्रेझेंटेशन घेतलं. ॲक्सिडेंट व्हायला नको, त्याचा अभ्यास करून एकदा त्याच्यातला मधला मार्ग काय करता येईल तो बघूया. दुसरं हा जो पुणे औरंगाबाद जो आहे याच्यामध्ये हा जो रिंग रोड जो आहे पुण्याचा, यालाही अलाइनमेंट पक्की झाली. याचंही पण काम जवळपास सुरू झालं. त्यामुळे पुण्यातल्या कुठल्याही भागात जायला आता पुणे शहरात शिरायची गरज नाही. शहर के फीडर और मेन पाइपलाइन पर गैरकानूनी तरीके से लिए गए नल कनेक्शन तोड़ने की मुहिम जारी है, जिसके तहत मुतल्लिका अमले ने सिडको N5 से सिडको N7 तक कारपोरेशन की 400 मिलीमीटर कुतर की पाइपलाइन से लिए गए 2 कनेक्शन तोड़ डाले. वाज़ेह रहे कि शहर में पानी सप्लाई के इंतजाम दुरुस्त करने के लिए AMC इंतजामिया की जानिब से फीडर लाइन और मेन पाइपलाइन पर लिए गए नल कनेक्शन बंद करने की मुहिम जारी है, जिसमें 24 घंटों पानी की फराहमी जारी रहती है. इस मुहिम के लिए तश्कील करदा खुसूसी स्क्वाड के सरबराह व चीफ अकाउंट्स ऑफिसर संतोष वाहुले की रहनुमाई में जूनियर इंजीनियर रोहित इंगड़े, भूषण देवरे और सब ओवरसियर सचिन वेलदोड़े ने कार्रवाई करते हुए सिडको N5 R2 ESR से सिडको N7 तक जाने वाली 400 मिलीमीटर कुतर वाली पाइपलाइन पर लिए गए 2 नल कनेक्शन मुनक़ता किए. मुतल्लिका अफसरान के मुताबिक नल कनेक्शन होल्डर से आज तक इस्तेमाल किए गए पानी का कमर्शियल रेट से वाटर टैक्स और जुर्माना भी वसूल किया जाएगा. इसी तरह उनसे डिसकनेक्शन के अखराजात भी वसूले जाएंगे. इत्तला है कि 2 अफराद के खिलाफ FIR भी दर्ज करवाई गई है. कुल जमाती तब्दीली नाम मुखालिफ कमेटी की जानिब से हुकूमत के फैसले के खिलाफ गुज़िश्ता रोज़ भड़कल गेट से आम खास मैदान तक एक मोर्चा निकाला गया. वाज़ेह रहे कि साबिका महाविकास आघाड़ी हुकूमत के अक़लियत में आते ही उस वक्त के वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने हिंदुत्वा के हामी होने का सबूत देने के लिए काबीनी इजलास में औरंगाबाद शहर का नाम संभाजी नगर और उस्मानाबाद का नाम तब्दील करने की करारदाद मंजूर करवा ली, जिसके खिलाफ शहर में कुल जमाती तब्दीली नाम एक्शन कमेटी तश्कील दी गई. कमेटी ने गुज़िश्ता रोज़ शहर में भड़कल गेट से आम खास मैदान तक एक मोर्चा निकाला, जिसमें नौजवान कसीर तादाद में शामिल हुए. मोर्चे के आगाज़ से पहले ही भड़कल गेट पर वाक़ भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के मुजस्समे पर फूल चढ़ाए गए और उन्हें खिराज अक़ीदत पेश करने के बाद मोर्चे का आगाज़ किया गया, जिसमें औरंगाबाद कर, औरंगाबाद मेरा और आई लव औरंगाबाद जैसे बैनर्स एहतजाजियों ने हाथ में थामे रखे थे, जो राहगीरों की तवज्जो का मरकज़ बने रहे. रुकन पार्लियामेंट इम्तियाज़ जलील और MIM के कारगुजार रियासती सदर डॉक्टर गफ़ार क़ादरी और कुल जमाती तब्दीली नाम मुखालिफ कमेटी के दीगर ज़िम्मेदारान की क़ियादत में निकाला गया ये मोर्चा आम खास मैदान में पहुंचकर जलसे में तब्दील हो गया, जहां मुताल्लिक़ा कमेटी में शामिल मुख्तलिफ सियासी जमातों के क़ायदीन ने हाज़रीन से ख़िताब किया. MP इम्तियाज़ जलील ने अपनी तकरीर में NCP के कौमी सदर शरद पवार के मुतज़ाद बयानात पर शदीद तनक़ीद की. उन्होंने कहा कि औरंगाबाद का नाम हरगिज़ बदलने नहीं देंगे. इसके लिए रास्ते की लड़ाई के बाद अदालती जंग भी लड़ी जाएगी. उन्होंने अपनी तकरीर में ये भी कहा कि वो छत्रपति शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर और इस मुल्क के दीगर अजीम रहनुमाओं का एहतराम करते हैं, लेकिन उनके नाम पर सियासत करने के ख़िलाफ़ हैं. अगर शिवसेना और दीगर सियासी जमातों के कायदीन के दिलों में संभाजी महाराज के तई वाकई एहतराम है तो उन्हें एक नया शहर आबाद करना चाहिए. उस शहर को संभाजी नगर का नाम देने की तजवीज़ हम पेश करेंगे, लेकिन
इस तारीखी शहर का नाम तब्दील करने नहीं देंगे। इस इजलास व मोर्चे में एक्शन कमेटी के फैसल खान, विजय खंदारे, एस गौतम आदित्य, अजमल खान, महेंद्र सोनोने, अरुण बोर्डे, संजय जगताप, मोहसिन खान, विशाल नुकार, रशीद मामू, विकास एड़के और दीगर सियासी जमातों के कायदीन भी मौजूद थे। और औरंगाबाद लड़ेंगे इंशाल्लाह, पूरी ताकत के साथ लड़ेंगे। और सिर्फ यही लड़ाई नहीं, आज की इस महफिल के अंदर जो नहीं आए हैं उन्हें भी याद रखा जाएगा, क्योंकि तुम्हारे लिए तुम्हारी सियासत मायने रख सकती है। हम ठोकर मारेंगे ऐसी सियासत को, लेकिन जब अपने शहर के अस्तित्व की बात आएगी, अपने शहर के पहचान की बात आएगी, हम एक ताकत बनकर खड़े रहेंगे। तो जो लोग आज इस महफिल में नहीं आए, तुम्हारी तो वाट लगने वाली है। और सिर्फ किसी एक पार्टी का नाम अभी नहीं ले रहा हूँ, लेकिन एक बात बताऊं कि कांग्रेस वाले अक्सर बार बार ये कहते थे कि नहीं, हमारे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में नहीं है, तो इसलिए हम नहीं ले सकते हैं। जैसे ले लिए तो बाळा साहेब थोराट बोले नाही, आम्ही विरोध नाही केलं। काय रे गोट्या, मग इतकंच प्रेम होतं तर का 2014 मध्ये किंवा सत्तेमध्ये बसता सांगितलं होतं पाहिजे होतं की नाही, मला हे सत्ता नाही, मला हे शहराचं नाव बदलायचं आहे। ये तो बोल ही दिया। वो नांदेड़ के एक साहब है, अशोक चौहान जी। चौहान साहब सुनो, नांदेड़ भी आने वाला हूँ तुम्हारी बजाने के लिए। और उन्होंने सिर्फ ये नहीं कहा कि मैं इसका समर्थन करता हूं, बल्कि उन्होंने हमको इतिहास ही पढ़ा डाला कि इतिहास कैसा था, इतिहास के अंदर क्या क्या हुआ था, इतिहास के अंदर क्या हुआ था। तुम इस इतिहास को मिटा नहीं सकते। अच्छा हुआ, बुरा हुआ, जो भी हुआ वो एक इतिहास का हिस्सा है। मुंबई के वीटी स्टेशन, विक्टोरिया टर्मिनस अंग्रेजों ने बनाया, लेकिन कहा कि नहीं, हमें ये नाम नहीं चलता है। औरंगाबाद है, औरंगाबाद रहे और औरंगाबाद रहेगा। इसके लिए था आज का ये सब अमन का जुलूस। इसके लिए मैं सभी औरंगाबाद प्रेमियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। हम इस सरकार को बताना चाहते हैं कि जब तक चांद सूरज रहेगा, ये औरंगाबाद का नाम रहेगा। औरंगाबाद नामांतर विरोधी संघर्ष समिति की ओर से जो बाबा साहब अम्बेडकर पुतले से जो मोर्चा निकाला गया, निषेध मोर्चा, इस मोर्चे में यहाँ जिले के खासदार माननीय इम्तियाज भाई ने ऐलान किया था सबको, और एक हमारी सर्वपक्षीय कमेटी बनी थी। कमेटी के जो बुलाए हुए थे सब लोग आए, ये मोर्चे में शामिल हुए। जितने भी लोग आए, जितने कमेटी के मेंबर्स हैं हमारे, उनका, और जितने भी नौजवान आए, जो अलग अलग पार्टी से लोग जुड़े, वो सब आए। उनका मैं कमेटी की ओर से सबको शुक्रिया अदा करता हूँ। धन्यवाद। गब्बर औरंगाबादी, औरंगाबाद कर आज इस औरंगाबाद नाम अंतर विरोधी संघर्ष समिति के जलसे में और जुलूस में औरंगाबाद शहरियान ने आकर जो हमें हौसला अफजाई दी है, उसका हम पूरा कुर्ती समिति की ओर से शुक्रिया अदा करते हैं। और इसके आगे भी बहुत बड़े बड़े आंदोलन करना है ये नाम को बचाने के लिए। औरंगाबाद शहर का नाम तब्दील करने की MP इम्तियाज जलील की जानिब से ज़ोरदार मुखालफत जारी है। गुज़िश्ता रोज़ निकाले गए कुल जमाअती मोर्चे के बाद रुकन पार्लिमान इम्तियाज जलील ने जो तकरीर की, उस पर MLC अंबादास दानवे ने सख्त तनकीद की है। मंत्री आहे, यांना या सगळ्या गोष्टीची माझ्या माहितीप्रमाणे जाणीव होती, कारण 2 दिवस आधीपासून माननीय अनिल परब यांनी असा प्रस्ताव कॅबिनेटकडे सुपूर्द केला होता। याची जाणीव कॅबिनेटच्या सगळ्या सदस्यांना होती। माननीय शरद पवार साहेब मोठे नेते आहेत, त्यांचा आदर आपण करतो, आणि त्यांनीही कुठे या नावाला विरोध केलेला नाही। त्यांनी सुस्पष्ट सांगितलेलं आहे की मुख्यमंत्र्यांचा निर्णय हा अंतिम असतो आणि मुख्यमंत्र्यांनी संभाजीनगर नामकरणाचा निर्णय घेतला, त्यामुळे त्याच्यावर चर्चा करण्याची गरज नाही, असं सुस्पष्ट त्यांनी मत मांडलेलं आहे। कुठे विरोधात मत त्यांनी मांडलेलं नाही। तेव्हा ही गर्दी त्यांची नेहमीची आहे। हे त्या भागात नेहमी ते सगळे जमा करत असतात, जमा होत असतात। मी त्या गर्दीविषयी काही बोलणार नाही, परंतु हे नेहमीच आहे त्यांचं। कोणताही कार्यक्रम असला की असे त्या भागातले ठराविक भागातले, मला सांगा ना, संभाजीनगरला सगळ्या भागातले लोक होते का? तर नाही। मलाही काही त्याच्यातल्या हिंदू दलित लोकांचे फोन MIMचे आलेले आहे की आम्हाला पक्षाहून जावं लागतं, परंतु आमचा अशा पद्धतीच्या भूमिकेला सपोर्ट नाही। हे लवकरच आम्ही तुमच्या समोर सुद्धा आणू। फक्त आव्हान देण्याची गरज नाही आहे, ज्याची तुटपुंजी ताकद आहे 10-20 वार्डांमध्ये,
त्याला आव्हान देण्याची गरज नाही, पण आम्हाला ललकारलं तर ललकार देण्याची शक्ती या शिवसेनेमध्ये, या शिवसेनेच्या हिंदूमध्ये आणि या संभाजीनगरच्या सुद्धा हिंदूमध्ये एवढंच मी सांगेन. ललकार ज्या दिवशी द्यायची ठरवली त्या दिवशी शिवसेना निश्चित ललकार देईल आणि या शहरांनी 1985 पासून शिवसेनेची ललकार वेळोवेळी अनुभवलेली आहे. मोठं ते अनुभवाच्या भानगडीत एमआयएमने पडू नये. विधान परिषदेमध्ये आता शिवसेनेचा विरोधी पक्षनेता होण्याची शक्यता आहे, त्याचं नेतृत्व कुणाकडे, तुमच्याकडे असणार की दुसरं कोण नेतृत्व करेल? नाही, याच्यात उद्धवजी ठाकरे साहेबांना सर्वाधिकार दिलेले, ते जे ठरवतील त्याला. शिवसेनेचा विरोधी तालुका वैजापुर के लेनी खुर्द में वन महोत्सव मनाया गया। इस मौके पर ज़िला परिषद स्कूल के तलबा, ख़वातीन बचत गट और गाँव वालों ने 4000 दरख्तों की शजरकारी की। ये वन महोत्सव डिविजनल कमिश्नर सुनील केंद्रेकर की तजवीज़ व इमा पर मनाया गया। इस मौके पर थोड़ा कुछ माँ बाप के लिए इस मौजू के तहत भी सरगर्मी अंजाम दी गई। शजरकारी यहाँ प्राइमरी हेल्थ सेंटर के हिसार में की गई। शजरकारी के बाद मुअम्मर व बुजुर्ग ख़वातीन व मर्दों के लिए इस्तक़बालिये का इनेकाद किया गया। गांव में वृक्ष दिंडी निकाली गई, दरख्त लगाओ और उन्हें परवान चढ़ाओ का पैगाम दिया गया। इस मौके पर वैजापुर पंचायत समिति के BDO KT जाधव, एक्सटेंशन ऑफिसर मंगेश कुंटे, परेश निकम, अफसर बराए देही तरक्यात RS ड्यूटे, सरपंच और नायब सरपंच, ग्राम पंचायत के अरकान, तलबा व ख़वातीन ने हर 2 सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इस तरह एक ही दिन में 4000 पौधे लगाने का इम्तियाज़ इस ग्राम पंचायत ने हासिल कर लिया, जिसके सबब BDO ने अहदेदारान ग्राम पंचायत और गांव वालों की सताइश की है। इसी तरह थोड़ा कुछ माँ बाप के लिए इस मौजू के तहत ग्राम पंचायत की जानिब से इन बुजुर्गों के लिए अलाहिदा गोशाए आफियत फराहम किया गया, जिसमें तमाम तर बुनियादी सहूलियात, नशिस्त व बर्खास्त, अखबारात जैसी सहूलियात उन्हें दी गई हैं। माहौलियाती आलूदगी पर काबू करने की गर्ज से दलित पैंथर्स की जानिब से रमाई नगर हरसूल में शजरकारी की मुहिम शुरू की गई, जिसके तहत एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम और तंजीम के सदर लक्ष्मण भूतकर के हाथों इलाके में पौधे लगाए गए। नाजरीन, इंसानी तरक्की के सबब माहौलियाती आलूदगी में तेज़ी से इजाफ़ा हुआ है और फ़ज़ाई ऑक्सीजन का तनासुब तेज़ी से घटने लगा है। माहौलियाती आलूदगी में इजाफ़े के सबब मौसम तब्दील हो गए हैं और सारी दुनिया पर ग्लोबल वार्मिंग का ख़तरा मंडलाने लगा है, जिसके सबब हुकूमतें भी तशवीश में मुब्तला हैं और इस ख़तरे को टालने के लिए बड़े पैमाने पर शजरकारी का मंसूबा बनाया गया है। हुकूमत के इस मंसूबे को कामयाब बनाने की गर्ज से दलित पैंथर की जानिब से रमाई नगर हरसूल इलाके में शजरकारी मुहिम चलाई जा रही है, जिसके तहत गुज़िश्ता रोज़ एक प्रोग्राम विट्ठल सिंह राजपूत की सदारत में मुनक़िद किया गया, जिसमें एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम और दलित पैंथर के सदर लक्ष्मण भूतकर मेहमानान खुसूसी की हैसियत से शरीक थे। प्रोग्राम के आगाज़ पर रमाई नगर इलाके में मौजूद बुद्ध विहार में गौतम बुद्ध और डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की मूर्तियों पर फूल चढ़ाकर उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किए गए। इसके बाद एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम और तंजीम के सदर लक्ष्मण भूतकर के हाथों शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया गया। वहाँ पौधे लगाए गए। इस तकरीब में प्रकाश दादा पवार, समाधान कस्तूरे, दशरथ कामले, श्री दाभाड़े समेत रमाई नगर के साकिनान बड़ी तादाद में शरीक हुए। इस मौके पर लक्ष्मण भूतकर ने रमाई नगर के साकिनान को दरपेश मसाइल से एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम को वाकिफ करवाया, जिस पर निकम ने उन्हें यकीन दिलाया कि इन मसाइल को हल करवाने के लिए वो हर मुमकिन कोशिश करेंगे। प्रोग्राम की निजामत ऋतिक भूतकर ने की, जबकि शुक्रिया की रस्म विट्ठल राजपूत ने अदा की। गुज़िश्ता 4-5 रोज़ से औरंगाबाद समेत इलाक़े मराठवाड़ा के तमाम अजला में कहीं जम के तो कहीं थम के अब्र करम बरस रहा है। इस बारिश से सभी इलाक़ों में नदियों में तूग़यानी आई हुई है और मामूलात ज़िंदगी बड़ी हद तक मुतासिर हैं। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता 4-5 दिनों से मगरबी महाराष्ट्र के अलावा ज़िला औरंगाबाद समेत इलाक़े मराठवाड़ा के सभी अजला में बरसात का सिलसिला जारी है। नासिक में हो रही तूफ़ानी बरसात के सबब पानी गोदावरी में छोड़ दिया गया है और जायकवाड़ी डैम में पानी की आमद का सिलसिला भी शुरू हो चुका है, जिसके सबब तेज़ी से तालाब की सतह आब में इजाफा होने लगा है। तो दूसरी तरफ ज़िला औरंगाबाद समेत मराठवाड़ा के सभी अजला में कहीं रिमझिम तो कहीं ज़ोरदार बारिश हो रही है और चारों तरफ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। कई देहातों का तो राब्ता भी टूट गया है, तो कई नदियों में तूग़यानी आई हुई है। पुल ज़ेर आब आ चुके हैं,
بارش کا پانی کھیتوں میں بھی داخل ہونے لگا ہے، جس سے بڑے پیمانے پر فصلوں کو نقصان پہنچ رہا ہے، تو کئی مقامات پر مکانات گرنے کی اطلاعات بھی ہیں۔ برسات کے موسم میں ہونے والی بیماریوں سے شہریان کو محفوظ رکھنے کی غرض سے AMC انتظامیہ کی جانب سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے، جس کے تحت زون نمبر 6 کی حدود میں جراثیم کش دواؤں کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ واضح ہے کہ اکثر و بیشتر بارش کے موسم میں راستوں میں موجود گڑھوں میں پانی جمع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح نالے اور نالیوں میں جمع شدہ پانی کے سبب وہاں مچھروں اور مکھیوں کی بہتات ہو جاتی ہے، جس کے سبب ساکنان مختلف وبائی امراض میں مبتلا ہونے لگتے ہیں۔ لہٰذا شہریان کو ان بیماریوں سے محفوظ رکھنے میونسپل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر پارس منڈلیچا اور ملیریا آفیسر ڈاکٹر ارچنا رانے کی رہنمائی میں خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے، جس کے تحت آج زون نمبر 3 کی حدود میں واقع جے بھوانی نگر علاقے سے گزرنے والے نالے سے متصل اوم شانتی کالونی، مہاڈا کالونی، مکندواڑی ایئرپورٹ کے عقبی حصے میں آباد بستیوں کے علاوہ امبیکا نگر سے گزرنے والے نالے سے متصل اسکول، سنجے نگر کی گلی نمبر 3 اور وہ مکانات جہاں ڈینگو کے مشتبہ مریض پائے جا رہے ہیں، ان مکانات میں جراثیم کش ادویہ کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ پانی سے بھرے برتنوں اور ٹاکیوں کی جانچ کی گئی جن میں ڈینگو پھیلانے والے جراثیم کے انڈے بھی پائے گئے۔ ان برتنوں کا پانی خالی کروا دیا گیا تو کہیں ابیٹنگ کی گئی اور ان جراثیم کی پیداوار کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے، اس سے متعلق ساکنان کو معلومات فراہم کی گئی۔ اس مہم کو کامیاب بنانے میں زونل سپروائزر KB مورے اور دلیپ راٹھوڑ کی رہنمائی میں رام نواس ٹاک، جگن گھاٹے تڑک، یوگیش پیٹھنکر، رنجیت چنتل، باڑو کنسے، پرمود سرڑکر، اویناش سرودے، سندر لال گائیکواڑ، سورج ڈھلوڑ، شبھم شنگارے، گنیش پگارے اور دیگر انتھک محنت کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں بجلی کا کام کر رہے کنڑ تعلقے کے 4 مزدور کرنٹ لگنے سے فوت ہو گئے تھے۔ ویجاپور کے رکن اسمبلی رمیش بورنارے نے ان متاثرہ خاندانوں کو پرسہ دیا اور ہر ممکن امداد و راحت کا تیقن انہیں دلوایا ہے۔ اس سلسلے میں رکن اسمبلی رمیش بورنارے نے تعلقہ کنڑ کے ناوڑی گاؤں کے مہلوک مزدوروں کے گھر پر جا کر ان کے اہل خاندان کو پرسہ دیا اور اس دوران ہی بورنارے نے ریاست کے وزیر اعلیٰ سے فون پر رابطہ کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے کو اس حادثے کی معلومات دی تو وزیر اعلیٰ نے فوری طور پر وزیر اعلیٰ امدادی و راحتی فنڈ سے سرکار کی جانب سے ہر خاندان کو 5 لاکھ روپے کی مدد دیے جانے کا اعلان کر دیا۔ اسی طرح فوری امداد کے بطور رکن اسمبلی بورنارے نے بھی فی خاندان 50,000 روپے نقد امداد کرتے ہوئے متاثرہ افراد خاندان کو دلاسا دیا ہے۔ اس موقع پر بورنارے کے ہمراہ دیگر افراد میں رنجیت چوہان، سنجے بورنارے، سنیل سونونے، سرپنچ ولاس جادھو، نائب سرپنچ نیورتی مرکنڈے، پرکاش مگر، سچن تھورات، کلیان بھڑے، رامیشور اڑھاؤ اور ناوڑی گاؤں کے دیگر کثیر تعداد ساکنان موجود تھے۔ شیو سینا کے ضلع صدر و MLC امبداس دانوے کی ودھان پریشد کے اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے نامزدگی کے امکان ہیں۔ اس ضمن میں MLC امبداس دانوے نے ہمارے نمائندے کو بتلایا کہ ودھان پریشد کا اپوزیشن لیڈر شیو سینا پارٹی کا ہی ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ لیجسلیٹو کونسل میں شیو سینا کے 11 اراکین ہیں جبکہ کانگریس اور NCP کے 10 اراکین ہیں، جس کے سبب ودھان پریشد کے اپوزیشن لیڈر عہدے کے لیے شیو سینا نے مطالبہ کیا ہے اور اس طرح کی تجویز شیو سینا کے ایک وفد نے ودھان پریشد کی نائب صدر ڈاکٹر نیلم گورے سے کی ہے۔ باوثوق ذرائع سے ملی اطلاع کے مطابق اس عہدے کے مضبوط دعوے دار شیو سینا اورنگ آباد کے ضلع صدر و MLC امبداس دانوے مانے جا رہے ہیں اور اس عہدے پر ان کی نامزدگی کا زیادہ امکان بھی ہے۔ ریاستی وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے اور MLC امبداس دانوے کے گہرے مراسم ہیں، جبکہ اورنگ آباد ضلع کے 5 اراکین اسمبلی نے بغاوت میں ایکناتھ شندے کا ساتھ دیا ہے، تو کیا امبداس دانوے بھی شندے گروپ میں شامل ہو جائیں گے؟ اسی لیے شیو سینا کی جانب سے انہیں اپوزیشن لیڈر کا عہدہ دیا جا رہا ہے۔ اس طرح کی قیاس آرائیاں بھی شہر میں جاری ہیں۔ ناظرین، گزشتہ بروز اتوار ملک بھر، ریاست اور علاقہ بھر میں عید الاضحیٰ روایتی جوش و خروش کے ساتھ پرامن طریقے سے منائی گئی۔ بندگان توحید نے اپنے اپنے شہر و گاؤں کی عیدگاہوں پر عید الاضحیٰ کی نمازیں ادا کی۔ ناظرین، ذی الحجہ کا چاند دیکھتے ہی بندگان توحید آئندہ 10 دنوں بعد آنے والی اور سنت ابراہیمی کی یاد تازہ کرنے اور قربانی کے جذبے کو
زندہ کرنے والی عید قرباں کی تیاریوں میں لگ جاتے ہیں، اور پھر جیسے ہی 9 ذی الحجہ کی شام ہوتی ہے، تمام مساجد میں ہر نماز کے بعد تکبیر تشریق کی گردان کا اہتمام ہوتا ہے۔ گزشتہ بروز اتوار 10 جولائی کو ہمارے ملک میں اور دنیا بھر کے مختلف ممالک میں عید الاضحیٰ منائی گئی۔ ہماری ریاست اور علاقہ بھر میں بھی مسلمانوں نے اس عید کا اہتمام کیا۔ اس مرتبہ عید قرباں کے ساتھ ہی ساتھ اسی تاریخ میں برادران وطن نے آشاڑھی ایکادشی کا تہوار بھی منایا اور دونوں طبقات کے لوگوں کو عید اور ایکادشی کی مبارکباد دیتے اور ایک دوسرے سے بغلگیر ہوتے دیکھا گیا۔ عیدگاہوں پر جہاں نماز کے بعد بندگان اسلام آپس میں مبارکباد دے رہے تھے، وہیں ہمارے برادران وطن بھی اکثر مقامات کی عیدگاہوں پر پہنچے تھے اور ان میں ہمارے ارباب مجاز و ارباب سیاست و افسران بالا نے بھی مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دی۔ شہر اورنگ آباد میں تاریخی عیدگاہ چھاونی کے علاوہ شہر کی دیگر عیدگاہوں روضہ باغ، عثمان پورہ، شاہ سوختہ میاں و دیگر عیدگاہوں پر ہزاروں بندگان توحید نے نماز عید ادا کی، جبکہ شہر بھر کی بیشتر مساجد میں بھی بندگان توحید نے عید کی نماز پڑھی۔ ضلع اورنگ آباد کے تمام تعلقہ جات اور علاقہ مرٹھواڑہ کے بڑے شہروں و دیہاتوں سے جوش و خروش کے ساتھ اور پرامن طریقے سے عید منائے جانے کی خبریں ملی ہیں۔ تعلقہ جات سلوڑ، کنڑ، گنگاپور، ویجاپور، سویگاؤں اور مراٹھواڑہ بھر کے اضلاع جالنا، پربھنی، ناندیڑ، عثمان آباد، لاتور و دیگر شہروں کی مختلف عیدگاہوں پر نماز عید ادا کی گئی۔ بعد ازاں قربانیوں کا اہتمام کیا گیا جو ہر سال کی طرح 3 روز تک جاری رہا۔ عید اور آشاڑھی ایکادشی کی مناسبت سے انتظامیہ و پولیس نے بھی پوری مستعدی کے ساتھ چاق و چوبند حفاظتی انتظامات کا بندوبست کیا تھا اور ہر 2 طبقات کے عوام نے بھی آپسی بھائی چارے اور رواداری کے ساتھ امن و امان کی برقراری میں بہترین تعاون کیا۔ اس طرح یہ دونوں تہوار اپنے اختتام کو پہنچے ہیں۔ پھلمری کے قریب پانواڑی روڈ پر واقع کھیت بستی پر چور و ڈکیتوں نے ادھم مچاتے ہوئے نقد رقم اور سونے چاندی کے زیورات اڑا لیے۔ پھلمری کے پانواڑی روڈ اور قدیم تحصیل دفتر کے علاقے میں واقع کھیت بستی پر گزشتہ پیر کی رات سارقوں نے 3-4 مقامات پر ادھم مچایا اور 2 مکانات کے دروازوں کی زنجیریں و کنڈیاں توڑ کر سونے چاندی کے زیورات اور نقد رقم 55,000 روپے پر ہاتھ صاف کر لیے۔ پھلمری پولیس تھانہ میں اس واردات کا اندراج کر لیا گیا ہے۔ عیاں رہے کہ رم جھم برسات اور کیچڑ زدہ ماحول میں سارق و لٹیروں کے اس طرح بے لگام ہو کر سر اٹھانے سے کھیت بستیوں پر رہائش پذیر کسان و زرعی مزدوروں میں دہشت پھیل گئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ چوری کی واردات انجام دینے کے لیے چوروں نے گھر کی عقبی سمت سے لائٹ بھی بند کر دیے اور دروازوں کی کنڈیاں توڑ کر گھر میں داخلہ حاصل کیا اور الماری و دیگر جگہوں سے زیور و نقد چوری کر کے فرار ہو گئے۔ پولیس نے جائے وقوع پر فنگر پرنٹ کے ماہرین اور کھوجی کتے کے اسکواڈ کی مدد سے سارقوں کا فرار کا راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، تاہم انہیں کوئی خاص کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ پولیس مزید جانچ کر رہی ہے، جبکہ عوام کا مطالبہ ہے کہ جلد از جلد چوریوں کے ان بڑھتے واقعات پر روک لگائی جائے اور سارقوں کو ڈھونڈ نکالا جائے۔ ناظرین، خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ شہر و اطراف میں جو خروش سے منایا گیا گرو پورنیما کا تہوار، مرکزی وزیر نتن گڈکری بھی اپنے گرو منگل ناتھ مہاراج کا آشیرواد حاصل کرنے پہنچے ان کی سمادھی پر اور کافی دیر تک کی مچھندر ناتھ مندر میں پوجا ارچنا۔ فیڈر لائن اور مین پائپ لائن پر لیے گئے نل کنیکشن توڑنے کی مہم زور و شور سے جاری۔ سڈکو N5 سے N7 تک پانی فراہمی کے لیے موجود 400 ملی میٹر قطر والی لائن پر لیے گئے 2 کنیکشن کیے گئے منقطع اور 2 افراد کے خلاف درج کروائی گئی FIR۔ تاریخی شہر اورنگ آباد کا نام تبدیل کرنے پر زور و شور سے ہونے لگی ہے سیاست۔ کل جماعتی کمیٹی کی جانب سے گزشتہ روز شہر میں نکالا گیا مورچہ، تو MLC امداد دانوے بھی کرنے لگے مخالفت کرنے والوں پر تنقید۔ اور MLC امداد دانوے کو ودھان پریشد کے اپوزیشن لیڈر کا عہدہ دیے جانے کا امکان،
दानवे को शिंदे ग्रुप में जाने से रोकने के लिए तो नहीं है ये पेशकश, शहर में चर्चे हैं जारी। इसी के साथ MCN उर्दू खबरनामा यहीं ख़त्म होता है। मैं ज़की सिद्दीकी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और नई खबरों के साथ। खुदा हाफिज़।